और देखें जी 12 रबीउल अव्वल का दिन है, दो घर है, एक घर में झंडियां लगी हुई हैं, लाइटिंग हुई हुई है, और दूसरे घर में कुछ नहीं है। आप खुद फैसला करें आशिक रसूल कौन है। इसके जवाब में आपने कहना है रुको जरा, सब्र करो, अभी बताते हैं तुम्हें कि इससे भी पहले 10 मुहर्रम का दिन आया था, दो घर थे, एक घर के अंदर आहो बुका हो रही थी, मजलिस थी, दूसरे घर में कुछ भी नहीं था। अब बताओ आशिक अहले बैत कौन है, वो शिया का घर या तुम्हारा बरेलियों का घर? तो ये आपको क्या कहेंगे, नहीं अहले बैत को तो हम भी मानते हैं, लेकिन इस तरीके से नहीं करना। जब यौम हुसैन आए तो तुम्हें बिदअत याद आती है, जब यौम अबू बकर, यौम उमर, यौम उस्मान आए तो तुम्हें बिदअत याद नहीं आती। कौन है बिदअती इस्लाम में सबसे पहला, जिसने अमीरुल मोमिनीन, अमीर कायनात, वक़्त के खलीफा बरहक अमीरुल मोमिनीन जनाब अलीउल मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम के खिलाफ खुरूज किया है? अहले शाम। अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, आज की मुख्तसर सी वीडियो में इंशाअल्लाहुर रहमान हम जश्न ईद मिलादुन नबी के हवाला से बात करेंगे। जैसे ही रबीउल अव्वल का चांद नज़र आता है तो सोशल मीडिया पर ये बहस जारी हो जाती है कि जश्न ईद मिलादुन नबी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का जो मिलाद पाक है उसको मनाना कैसा है, जश्न मनाना कैसा है, खुशी करना कैसा है, बाज़ारों में झंडियाँ लगाना, बाज़ारों को सजाना ये कैसा है। एक तरफ से बिदअत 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 के फतवे जारी होते हैं और दूसरी तरफ से मोहब्बत, अक़ीदत और प्यार की बातें होती हैं कि ऐसा करना प्यार का इजहार है, ये मिलाद करना ज़रूरी है, हमें हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है। तो आज इंशाअल्लाह रहमान इसी मौजू पर चंद बातें मैं अपने सामईन के पेश खिदमत करूँगा कि दोनों में से असल चीज़ सही है क्या। ईद मिलादुन नबी के हवाला से जो मनाते हैं उनके अंदर अक़ीदत, मोहब्बत और प्यार है, और जो इससे मना करते हैं वो भी अपनी तरफ से नेक नीयती के साथ मना करते हैं कि ये इस्लाम में बिदअत है और इस बिदअत को राइज नहीं होना चाहिए। कि जब बंदा किसी चीज़ का उसूल कायम करे तो फिर वो उसूल दायमी होना चाहिए और उसूल मसावी होना चाहिए। यानी एक उसूल जो मैं किसी के लिए बना रहा हूँ वो उसूल मेरे लिए भी उतना ही होना चाहिए जितना किसी के लिए है। जब हम एक चीज़ को बिदअत कह रहे हैं तो फिर हमें उस पर पक्का रहना चाहिए, हमें उसमें फिर दोगली पॉलिसी इख्तियार नहीं करनी चाहिए। जब दिन मनाना, इस्लाम में किसी का भी दिन मनाना बिदअत है, इसकी गुंजाइश नहीं है, तो जिस तरह नबी पाक अलैहि वसल्लम के की ज़ात पर आप ये अपना पुख्ता मनहज, ये पुख्ता अपना उसूल रखते हैं, तो ये बाकी लोगों के मुतअल्लिक़ भी ऐसे ही होना चाहिए। मिसाल के तौर पर अगर इस्लाम में ख़ातमुन नबिय्यीन रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी कायनात की रहमत, वजह तख्लीक़ कायनात, जिस पैगंबर की वजह से पूरी कायनात को खुदा ने इसकी तस्वीर बनाई है, इसका नक्शा बनाया है, सबसे पहला नूर है। खुदा के बाद अल्लाह की कायनात में अव्वल नूर जो है वो मेरे मोहम्मद रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम का है। अगर उसका दिन मनाया नहीं जा सकता, अगर उसकी पैदाइश, नबी पाक अलैहिस्सलाम की पैदाइश और आपके दिन की, आपके पैदा होने की, आपके जन्म की खुशी मनाना इस्लाम में बिदअत है, तो फिर मुझे ये बताएं कि जनाब अबू बकर का दिन मनाना कैसे इस्लाम बन सकता है, जनाब उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हो का दिन मनाना इस्लाम में कैसे शरी हो सकता है, जनाब उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हो का दिन मनाना इस्लाम में इसकी कैसे अहमियत हो सकती है। देखें, मैं कह रहा हूँ कि सच्चाई बुनियाद होनी चाहिए, उसूल सब के लिए एक होना चाहिए। शिया की मुखालफत में, यौम हुसैन की मुखालफत में, यौम अलीउल मुर्तज़ा अलैहिस्सलाम की मुखालफत में यौम अबू बकर सिद्दीक़ मनाना ये जनाब इस्लाम बन चुका है, ये बिदअत नहीं रही। शिया की मुखालफत में यौम उमर फ़ारूक मनाना ये इस्लाम बन चुका है, बिदअत नहीं रही। शिया की मुखालफत में यौम उस्मान गनी मनाना इस्लाम बन चुका है, बिदअत नहीं रही। शिया की मुखालफत में इन तमाम शख्सियात, बल्कि यहाँ तक नहीं, शिया की मुखालफत में अब तो यौम अमीर मुआविया, उर्स अमीर मुआविया के नाम पे जनाब शुरू कर दिए गए हैं। अब ये बिदअत नहीं रही। तो मुझे ये बताएं, जब अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हो की रैली निकल सकती है, उमर फ़ारूक की रैली निकल सकती है, हज़रत उस्मान की रैली निकल सकती है, मुआविया की रैली निकल सकती है, जब दूसरों तीसरों की रैली निकल सकती है, तो मुझे ये बताएं अगर बिदअत है तो वो भी बिदअत है, उसे भी बंद होना चाहिए। और अगर वो करते हो तो ये बदबख्ती क्यों है कि उस नबी पाक अलैहि वसल्लम
کہ جس کی شفاعت کے بغیر، جس کی آل کی محبت کے بغیر جنت ملنے والی نہیں ہے، اور جس کی کائنات میں آنے کی سب سے بڑی خوشی ہے۔ اللہ پاک فرماتے ہیں یہ رحمت ہے، اے مومنین میں نے تم پر احسان کر دیا ہے، لقد من اللہ علی المؤمنین، ہم نے مومنوں پر احسان کیا ہے، اذ بعث فیہم رسولا، کہ ہم نے انہیں رسول عطا فرمایا ہے، ہم صاحب رسول ہیں، ہم امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ نبی پاک، اگر نبی کی خوشی منانا جائز نہیں ہے تو خدا کی قسم اللہ کی زمین پر کسی اور کا دل تو بنتا ہی نہیں ہے۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ کی ریلی تم نکالو، گلیوں کو بند کر دو، بازاروں کو بند کر دو، حضرت عثمان اور حضرت عمر رضی اللہ عنہم کی تم جناب ریلیاں نکالو اور بازار اور کوچے بند کر دو، یہ وہاں بدعت نہیں ہے۔ مجھے بتاؤ نا، کوئی ایک سال بتاؤ، کوئی ایک دن بتاؤ جناب ابو بکر نے یوم ابو بکر منایا ہو۔ تم یہی کہتے ہو نا کہ نبی پاک علیہ السلام نے کب جشن منایا ہے، کب جشن منایا ہے۔ میں کہتا ہوں ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، بدعت نہیں ہونی چاہیے، تو دوسری طرف بھی نہیں ہونی چاہیے۔ اگر تم یہ معیار بناتے ہو تو برابر کیوں نہیں بناتے ہو، کیوں نہیں برابر بناتے ہو؟ جب یوم عثمان جناب حسین، جب یوم حسین آئے تو تمہیں بدعت یاد آتی ہے، جب یوم ابو بکر، یوم عمر، یوم عثمان آئے تو تمہیں بدعت یاد نہیں آتی؟ یہ دوہرا معیار چھوڑ دے، یہ دشمنی خاتم النبیین علیہ وآلہ وسلم سے، اس کے گھرانے سے یہ دشمنی چھوڑ دے بدعت کے نام پر۔ اور سن، خدا کی قسم ہے، خدا بزرگ و برتر کے علاوہ اس بندہ ناچیز کے دل میں کسی کا خوف نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں اگر ایسا نہ بھی ہو، بازاروں میں جھنڈیاں نہ بھی ہو، یہ اچھل کود نہ بھی ہو، پھر بھی یہاں پیغمبر کے آنے کی خوشی ہے۔ میں تیری بات تو مان لیتا ہوں یار، میں مانتا ہوں، لیکن یہ تیرا معیار دوہرا کیوں ہے؟ اب آتی ہے بات شبیہ کی، اور میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ اب میں یہاں پہ انشاءاللہ یہ ویڈیو لگا دوں گا اس کے اندر، دیکھنا۔ جب اب ربیع الاول آئے، ربیع الاول شریف آئے، میرے پیغمبر کی ولادت کا مہینہ آئے، اس میں تم کعبۃ اللہ کی شبیہ بھی بناتے ہو، اس میں تم مدینہ منورہ کی شبیہ بھی بناتے ہو، اس میں تم روضہ رسول کی شبیہ بھی بناتے ہو، اور جب جناب حسین کی شبیہ ہوتی ہے، جب میں کہتا ہوں مجھے اس سے تعلق نہیں ہے، یہ میں اپنا منہج نہیں بیان کر رہا، مجھے نہ اس شبیہ سے کوئی تعلق ہے، نہ یہ شبیہ پوری ہوگی تو اسلام مکمل ہوگا، اور نہ وہ شبیہ پوری ہوگی تو اسلام مکمل ہوگا۔ جناب حسین کے گھوڑے کی شبیہ، یا جناب علی اصغر کے وہ جھولے کی شبیہ، یا جناب عباس کے علم کی شبیہ، یہ ساری چیزیں محبت ہیں، مودت ہیں، محبت کا اظہار تو ہیں، لیکن ان کے ساتھ دین تو مکمل نہیں ہو رہا۔ اگر یہ نہ چیزیں ہوں، امام حسین کی قربانی تب بھی قربانی ہے، اگر غازی علم بردار کا علم نہ بھی لگے تو غازی کا علم تو پھر بھی عزت والا ہے، عزت معاب ہے۔ اگر جناب حسین کے گھوڑے کی شبیہ نہ ہو تب بھی جناب حسین کا مقام ہے۔ یہ ساری چیزیں میرا منہج نہیں ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ ساری ہونے چاہیے۔ میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب تم امام حسین کی شبیہ پر اعتراض کرتے ہو تو پھر تمہیں یہ تو دیکھنا چاہیے کہ جب ربیع الاول آتا ہے تو پھر تم کیا کرتے ہو، شبیہ نکالتے ہو کہ نہیں نکالتے؟ حضرت محمد مصطفیٰ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ پاک کی شبیہ، کعبۃ اللہ کی شبیہ، میرے پیغمبر کے نعلین مبارک کی شبیہ، پھر تم ربیع الاول میں ایک جھنڈا بھی نکالتے ہو۔ میرے کہنے کا مطلب ہے، اور یہ دشمنی کیوں؟ تیرے لیے یہ دین ہے اور دوسرے کے لیے یہ بدعت کیوں؟ یہ بات بس مجھے سمجھا دے کہ تیرے لیے جو چیز دین ہے وہ دوسرے لیے بدعت کیوں؟ وہی شبیہ ربیع الاول میں تو نکالے، اسے گھوڑے پہ لا دے، اسے خچر پہ لا دے، اسے جناب رکشے پہ لا دے، اسے سوار کر کے بازار میں لے کے آئے، روضہ رسول کی، کعبۃ اللہ کی شبیہ، نعلین مبارک کی شبیہ، سارا کچھ تو لے کے بازار میں اترے، بلکہ روضہ محمد رسول اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جناب اونٹنی کی شبیہ جب تم میدان میں لے کے اترے، وہ تو دین ہے، وہ تو محبت ہے، وہ تو مودت ہے، وہ تو اظہار دین ہے، وہ تو اظہار محبت ہے، وہ تو عقیدت ہے۔ تو جب کوئی جناب حسین کے گھوڑے کی شبیہ، علی اصغر کے پنگھوڑے کی شبیہ، علی اصغر کے جھولے کی شبیہ، غازی علم بردار کے علم کی شبیہ، اور اس کے علاوہ کوئی مطلب وہ اپنی محبت کا کوئی اظہار کرے تو وہ تیرے لیے بدعت کیوں ہے؟ بس مجھے یہ بات بتا۔ اگر میں پھر کہہ رہا ہوں، ان ساری چیزوں، اگر یہ ساری چیزیں نہ بھی ہو، محبت کا اظہار پھر بھی ہو سکتا ہے، ہر چیز ہو سکتی ہے، محبت پھر بھی وہی ہے، مقام پھر بھی وہی ہے، لیکن یہ دوہرا معیار چھوڑ، درنگی چھوڑ دے، یک رنگ ہو جا، سراسر موم یا سراسر سنگ ہو جا۔ وآخر دعوایا ان الحمدللہ رب العالمین۔